अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हकीकत यह है कि एक और एपिसोड के साथ आपका होस्ट असगर अली हम सब टीवी पर आपकी खिदमत में हाजिर है। व्यूअर्स, अगर पाकिस्तान में महकमा सेहत की बात की जाए तो महकमा सेहत के ऊपर हमारी हुक्मरान अशराफिया सिर्फ जीडीपी का 0.2% खर्च करके ये समझती है कि उन्होंने हमारे ऊपर बहुत बड़ा एहसान कर दिया। हालांकि ये बजट खित्ते के दीगर ममालिक की निस्बत सबसे कम बजट है जो सेहत के ऊपर हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से खर्च किया जाता है। इसी तरह अगर हम महकमा सेहत में होने वाले तजर्बात की बात करें तो नित नए तजर्बात महकमा सेहत में किए जाते हैं उन बाबुओं की तरफ से जिन बाबुओं को हमारी हुकूमत महकमा सेहत के हवाले कर देती है या महकमा सेहत उनके हवाले कर देती है। वो नित नए तजर्बात महकमा सेहत में करते हैं और उन तजर्बात के साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं वो महकमा सेहत पर ट्रिकल डाउन इफेक्ट की तरह नीचे तक असरअंदाज होते हैं और उसका नतीजा ये निकलता है कि महकमा सेहत में नित नए स्कैंडल्स जन्म लेते हैं और महकमा सेहत की हालत हर गुजरते दिन के साथ दिन ब दिन गिरती जा रही है और इसके ऊपर हमारे हुक्मरानों की कोई तवज्जो नहीं है। नाजरीन, 80s की दहाई के बाद महकमा सेहत एक वाहिद महकमा है जिसको गैर डॉक्टर सेक्रेटरी जो हैं वो चला रहे हैं। यानी गैर डॉक्टर सेक्रेटरी अगर चला रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि एक महकमा जिसको ऐसा बंदा चला रहा है जो उस महकमे के मुतालिक ना तो अच्छी तरह से जानता है और ना अच्छी तरह से समझता है। यही वजह है कि जब वो पॉलिसीज़ ड्राफ्ट करते हैं तो वो उस महकमे की उन बारीकियों को नहीं समझते। इसके बावजूद वो ऐसी पॉलिसीज़ लेके आ जाते हैं। मिसाल के तौर पर एडहॉक बेसिस पे जो डॉक्टर्स की तैनाती होती है, कई डॉक्टर्स ऐसे हैं जो कई सालों से एडहॉक बेसिस पर और कॉन्ट्रैक्ट पर काम कर रहे हैं और ये सारी पॉलिसीज़ जो हैं वो मुरतब दी जाती हैं सेक्रेटेरिएट में और सेक्रेटेरिएट में जो सेक्रेटरीज़ हैं वो इस महकमे की ये हालत करने के ज़िम्मेदार हैं और वो इसलिए ज़िम्मेदार हैं क्योंकि वो नॉन टेक्निकल हैं, वो डॉक्टर्स नहीं हैं, वो इस शोबे की बारीकियों को नहीं जानते, जिसकी वजह से वो नित नई ऐसी पॉलिसियाँ और ऐसे तजर्बात जो हैं वो करने पर हुकूमत को मजबूर कर देते हैं जिन तजर्बात के साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं वो इस महकमे को तबाह करते जा रहे हैं। वैसे तो महकमा सेहत में इश्यूज़ का आना कोई नई बात नहीं है। नित नए इश्यूज़ जो हैं वो महकमा सेहत में आते रहते हैं, नित नए स्कैंडल्स महकमा सेहत में मंजर आम पर आते रहते हैं। अभी हाल ही में केमिस्ट रिटेलर्स एसोसिएशन की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में गवर्नमेंट की तरफ से पेश किए गए ड्रग एक्ट के हवाले से मुख्तलिफ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। ऐसा क्यों होता है कि जब कोई पॉलिसी तैयार की जाती है, जब कोई पॉलिसी तैयार की जा रही होती है तो तमाम स्टेक होल्डर से उनके तजावीज़, उनके मशवरे क्यों नहीं लिए जाते? जब नहीं लिए जाते तो फिर जब वो पॉलिसीज़ इम्प्लीमेंट की जाती हैं तो उनके जो हैं वो तहफ़्फ़ुज़ात सामने आते हैं और मसाइल जन्म लेते हैं और जो हालात हैं वो कशीदा हो जाते हैं और एहतजाज तक नौबत चली जाती है और रोड्स ब्लॉक होते हैं और दहशतगर्द इस तरह की सूरत हाल से फ़ायदा उठाकर अपनी कार्रवाइयाँ करते हैं जिसकी वजह से कौम एक अजीम साहने से दो चार हो जाती है। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम इस तरह की सिचुएशन से अवॉइड कर सकें? हम कोई भी पॉलिसी बनाने से पहले उसके तमाम स्टेक होल्डर्स को जो है वो ऑन बोर्ड ले सकें, उनसे बात कर सकें, उनसे मशवरा कर सकें ताकि हमारी एक वाज़े पॉलिसी सामने आए जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स का इनपुट शामिल हो और वो पॉलिसी जब इम्प्लीमेंट हो तो वो हम सब के फ़ायदे के लिए हो। ऐसा क्यों होता है कि कोई भी पॉलिसी जब ड्राफ्ट की जाती है तो वो अकेले बैठ के या तन्हाई में बैठ के या नॉन टेक्निकल या नॉन प्रोफेशनल लोगों के हाथों ड्राफ्ट की जाती है और उसको इम्प्लीमेंट कर दिया जाता है, उसको थोप दिया जाता है और जब स्टेक होल्डर्स को पता चलता है कि उनके हवाले से इस तरह की पॉलिसीज़ जो हैं वो थोप दी गई हैं तो उनके तहफ़्फ़ुज़ात सामने आते हैं। फिर उनके तहफ़्फ़ुज़ात को सुनने के लिए डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल किए जाते हैं, उनको इंगेज रखने की कोशिश की जाती है, मामला को टालने की कोशिश की जाती है। टाल मटोल का जब मामला चलता रहता है, जब तक मामला जो है वो एहतजाज तक ना पहुँचे, जब तक जो है वो संगीन सूरत हाल इख्तियार ना कर लें, जब मामला इतनी संगीनी को पहुँच जाते हैं तो फिर हमारे अकाबरीन जो है वो कूद पड़ते हैं उन मामलात में और वो बज़ाहिर कहते हैं कि हम बड़ी तेज़ी से ये मामला रिजॉल्व कर रहे हैं, हम बड़े जो है वो पैशनेट हैं इन मामलात को हल करने के लिए। लेकिन उनका पैशन उस वक्त कहाँ होता है जब वो इस तरह की पॉलिसीज़ ड्राफ्ट कर रहे होते हैं। वो उस वक्त तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड क्यों नहीं लेते? हमारे आज के प्रोग्राम में इसी तरह के एक मसले पर हम बात करेंगे और महकमा सेहत में होने वाले एक तजर्बे के हवाले से आपको बताएंगे कि एक तजर्बा किया गया, एक नया ड्रग एक्ट जो है वो ड्राफ्ट किया गया और जब वो ड्राफ्ट किया जा रहा था उस वक्त किसी स्टेक होल्डर्स को जो है वो ऑन बोर्ड नहीं लिया गया और जब उस एक्ट की ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो गई और उसको जो है वो असम्बली से पास भी करवा लिया गया तो उसके बाद स्टेक होल्डर्स को पता चला और उनके तहफ़्फ़ुज़ात जो थे वो सामने आए और उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने क्या बातें की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस पहले आप सुन लें, उनके तहफ़्फ़ुज़ात आपके सामने आ जाएंगे, फिर हम इस प्रोग्राम का सिलसिला जारी रखेंगे और उसके ऊपर मज़ीद बात करेंगे और आपको बताएंगे कि महकमा सेहत के हवाले से पास होने वाले इस ड्रग एक्ट की हकीकत क्या है। आप देखें वो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो आल पाकिस्तान केमिस्ट रिटेलर्स एसोसिएशन ने
4 मई को लाहौर प्रेस क्लब में की थी। 25 मई से लेके 25 जून तक हम गैर मुअय्यन मुद्दत के लिए अपने कारोबार को बंद रखेंगे, हड़ताल करेंगे पूरे पंजाब में। पाकिस्तान के दीगर इदारों की तबाही के बाद अब हुकूमत फार्मास्यूटिकल सेक्टर को भी तबाह करने पर तुली हुई है। ये कहना था पाकिस्तान केमिस्ट रिटेलर्स एसोसिएशन के ओहदेदारों का। प्रेस क्लब लाहौर में ऑल पाकिस्तान केमिस्ट रिटेलर्स एसोसिएशन के मरकजी चेयरमैन इसहाक म्यू का दीगर ओहदेदारान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि हुकूमत मखसूस एजेंडे के तहत काम करते हुए आम मेडिकल स्टोर्स मालिकान से उनकी रोजी छीन कर मंजूर नज़र टोले को नवाजना चाहती है। बिल्कुल नहीं इनकी इंटेंशन है कि जब तक हमें इसको बुलडोज करके हम यहाँ पे जो एक नया सिस्टम ले आए और अपना सिस्टम ले आए, अपने लोगों का सिस्टम ले आए, मनपसंद लोगों का सिस्टम ले आए। उनका मजीद कहना था कि पंजाब ड्रग रूल्स 2017 के नाम से नाफज की गई पॉलिसी के बाद गैर मेयारी अद्वियात की तैयारी अरूज पर पहुँच गई है, जबकि हुकूमत ने अपनी ही ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन को अमलन मफलूज करके प्राइवेट फर्मों के मैट्रिक पास लड़कों को फार्मा सेक्टर की इंस्पेक्शन पर तैनात कर दिया है, जिससे अवाम की जानें खतरे में हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस से दीगर ओहदेदारों ने भी पंजाब असम्बली से पास होने वाले ड्रग रूल्स के मुतालिक अपने तहफ़्फ़ुज़ात बयान किए। किस कानून के तहत आपने या किस सोच के तहत आपने ये अमेंडमेंट की है कि एक प्रोफेशनल जो है उसको हथकड़ी लगा दी जाए। एसोसिएशन के ओहदेदारों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अपनी दुकानों की अलामती चाबी पेश करते हुए कहा कि हमें रोज़ी कमाने से रोकने के लिए मुख्तलिफ बहाने न बनाए जाएं। हम अपने दुकानों की चाबियां खुद देने को तैयार हैं। तो आइए आप चाबी लीजिए और हमारे मेडिकल स्टोर्स पर उन लोगों को कब्जा करवा दीजिए जो आपके मनपसंद है। मुकर्ररीन का कहना था कि मुजव्वज़ा ड्रग रूल्स की तैयारी के दौरान हुकूमत की तरफ से हमारी तमाम सिफारिशात को रद्द कर दिया गया, जिसके बाद हमारे पास एहतजाज के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा। जी व्यूअर्स, आपने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी, आपने वो तहफ़्फ़ुज़ात सुने जो ऑल पाकिस्तान केमिस्ट रिटेलर्स एसोसिएशन को इस ड्रग एक्ट के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात थे, वो तमाम आपने सुने। अब हम अपने इस प्रोग्राम में ऑल पाकिस्तान केमिस्ट रिटेलर्स एसोसिएशन के हवाले से पेश किए जाने वाले तहफ़्फ़ुज़ात का जायज़ा लेंगे, उनसे बात करेंगे और जो मेडिकल स्टोर्स मालिकान हैं और जो मेडिकल स्टोर्स होल्डर्स हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ात जानने की कोशिश करेंगे। मकसद हमारा ये है कि उनके तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो हमारी वसातत से आप लोगों के सामने आएँ, शायद गवर्नमेंट के सामने भी आएँ और गवर्नमेंट उन मामलात को जो है वो इंतहाई ख़राबी की हद तक जाने से पहले जो है डिफ्यूज़ करे, ताकि ये मुल्क जो है और इस मुल्क की जो आवाम है उसको किसी नए बहरान का सामना ना करना पड़े और इस तरह के बहरान से अवॉइड किया जा सके, क्योंकि अवॉइड किया जाना बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़रूरी इसलिए है कि जब इस तरह की सूरत हाल क्रिएट होती है, एहतजाज का माहौल बनता है, सड़कें ब्लॉक होती हैं, जहाँ आमदोरफ्त के लिए मसाइल पैदा होते हैं, वहीं सिक्योरिटी मसाइल भी जन्म लेते हैं और इस तरह के सिक्योरिटी मसाइल को अवॉइड करने के लिए ज़रूरी है कि इन मामलात को पहले ही डिफ्यूज़ किया जाए। बल्कि चाहिए तो ये था कि जब ये सारी चीज़ें ड्राफ्ट हो रही थी, ये एक्ट ड्राफ्ट हो रहा था, उस वक्त इन सबको ऑन बोर्ड लिया जाता, लेकिन इनको ऑन बोर्ड उस वक्त नहीं लिया गया। अब भी इतनी देर नहीं हुई, हुकूमत अब भी इनको ऑन बोर्ड लेकर इनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर सकती है, क्योंकि ये स्टेक होल्डर्स हैं। इनके बगैर, इनकी हेल्प के बगैर, इनकी मदद के बगैर आप ना तो किसी किस्म का कानून जो है उसकी इम्प्लीमेंटेशन करवा सकते हैं, पास तो आप करवा सकते हैं, आपके पास मेजॉरिटी है, लेकिन आप उसकी इम्प्लीमेंटेशन स्टेक होल्डर्स की हमायत के बगैर नहीं कर सकते। जब आप स्टेक होल्डर्स की हमायत के बगैर इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर सकते तो आप उसको ड्राफ्ट करने से पहले स्टेक होल्डर्स के तहफ़्फ़ुज़ात क्यों नहीं दूर करते, उनकी बात क्यों नहीं सुनते। हम अपने इस प्रोग्राम में उनके तहफ़्फ़ुज़ात आपके सामने लेके आएंगे और उनके मसाइल आपके सामने लेके आएंगे और आपको दिखाएंगे और बताएंगे कि इस ड्रग एक्ट की हकीकत क्या है। आप देखते रहें, हकीकत ये है। जी वेलकम बैक व्यूअर्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस वक्त हम मौजूद हैं एक मेडिकल स्टोर पे और जैसा कि आपको हमने दिखाया कि ऑल पाकिस्तान केमिस्ट रिटेलर्स एसोसिएशन ने अपनी हड़ताल का ऐलान किया है
اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں آل پاکستان کیمسٹ ریٹیلرز ایسوسیشن کے چیئرمین جناب اسحاق میو صاحب. ان سے ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس ایشو کی حقیقت کیا ہے, یہ کیوں ہڑتال پہ جا رہے ہیں, ان کے کیا معاملات ہیں اور یہ ایسا کرنے پر کیوں تلے ہوئے ہیں. جناب آپ کو پتہ ہے کہ ماہ رمضان بھی ہوگا اور کافی سارے جو ہیں وہ لوگ اپنی مذہبی عقیدت کا مہینہ گزاریں گے, اور اس دوران آپ نے اپنی ہڑتال اناؤنس کر دی ہے. کیا آپ کے معاملات کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے کہ حکومت اور ریاست کا کام یہ ہوتا ہے کہ اس کو ایک درجہ دیا جاتا ہے ماں کا, اور اس کا اولین فرض یہ بنتا ہے کہ لوگوں کی وہ ویلفیئر کے لیے کام کرے اور لوگوں کو روزگار مہیا کرے. یہ جو ہڑتال انتہائی مجبوری کے تحت, اور یہ ہڑتال کی جو کال ہے یہ ہمیں حکومت نے مجبور کر دیا, دیوار کے ساتھ لگا دیا ہے کہ بجائے اس کے کہ وہ ماں کی طرح ہماری لک آفٹر کرے, وہ ہمارے کاروبار کو ہم سے چھین رہی ہے. اور پورے پنجاب کے اندر انہوں نے یہ میڈیکل اسٹور والوں کو کہہ دیا ہے کہ آپ کے ڈرگ سے لائسنس جو ہے جولائی 2017 کے بعد یہ ختم کر دیے جائیں گے. اور یہ ماورائے قانون ہے کہ آپ کسی لائسنسی کو, لائسنس ہولڈر کو آپ اس طرح سے حکومت کی جبر کی بنیاد پر آپ یہ کہیں کہ آپ کے ڈرگ سے لائسنس کو اور کاروبار کو ختم کر دیا جائے گا. یہ دنیا کے کسی بھی آئین اور قانون کے اندر جو ہے اس کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے. بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کو انسینٹو دیں, یہ کاروبار جو انتہائی حساس کاروبار ہے, یہاں پہ میڈیکل اسٹور والوں کے لیے مخصوص کریں بجٹ کے اندر جو ہے کوئی فیسلٹیز, اور آپ اس لوگوں کو فیسلیٹ کر کے انکریج کریں, حوصلہ افزائی کریں. یہاں حالت یہ ہو رہی ہے کہ جو 70 سال کی کمائی ہے میڈیکل اسٹور والوں کی, ان سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ اس کمائی سے دستبردار ہو جائیں, آپ ان آؤٹ لیٹ سے دستبردار ہو جائیں, آپ اس سیل سے دستبردار ہو جائیں, اور اس کی جگہ پر ہم خود ایک امپورٹڈ قسم کا جو ہے وہ سسٹم لا رہے ہیں, اور وہ لوگ یہاں پہ یہ تمام کاروبار کریں گے اور وہی یہ تمام جو ہے دوائیاں بیچیں گے. اور یہ جو ڈرگ ایکٹ جب گورنمنٹ نے فارم کیا ہے اور اس کو جب انہوں نے کانسٹیٹیوشن کا حصہ بنایا, تو اس سے پہلے آپ سے کوئی مذاکرات نہیں کیے گئے, آپ کی سجیشنز نہیں لی گئیں, آپ کی تحفظات نہیں سنے گئے؟ آپ نے یہ دیکھا ہے کہ اس ڈرگ ایکٹ کی ترامیم کو, امینڈمنٹس کو مینوفیکچررز نے ریجیکٹ کیا ہے, یہ ہربل والوں نے ریجیکٹ کیا ہے, ان ترامیم کو ڈسٹریبیوٹرز نے ریجیکٹ کیا ہے, اور ان ترامیم کو ڈرگ ایکٹ کی جو ترامیم موجودہ گورنمنٹ نے کی ان کو ریٹیلرز نے بھی ٹوٹلی ریجیکٹ کیا ہے. جب اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ نے ان فارما سیکٹر کے انتہائی امپورٹنٹ آرگنز کو ٹوٹلی آپ نے اگنور کیا, نگلیکٹ کیا, کیونکہ آپ کے اپنے موٹیوز اور اپنے پلان ہیں, آپ نے کسی کو کانوں کان یہ خبر ہونے نہیں دی. اور ان امینڈمنٹس کو آپ حیران ہوں گے جس طریقے سے ایک چور طریقے سے اور بڑے خفیہ طریقے سے سامنے لایا گیا اور اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی گئی. اور اسی طرح دیکھا کہ پورا فارما سیکٹر جس میں ریٹیلرز اور جس میں تمام لوگ شامل ہیں, انہوں نے اس کے خلاف ایک رد عمل شو کیا ہے. اور یہ جو اسٹرائک کی کال ہے دراصل یہ بھی حکومتی پالیسیوں کے تحت وہ رد عمل ہے جس کے تحت وہ اسٹیک ہولڈرز کو نہ تو سن رہی ہے, نہ اٹینڈ کر رہی ہے, نہ ان کا موقف جاننے کی کوشش کر رہی ہے, اور جانتے بوجھتے ہوئے بھی وہ اس طرح کی ایک ہمیں سمبل اور باڈی لینگویج دے رہی ہے کہ ہم آپ کی کسی بات کو سننا نہیں چاہتے اور قطعی طور پہ آپ کو ہم اٹینڈ ہی نہیں کرنا چاہتے. آپ حیران ہوں گے کہ پاکستان کیمسٹ ریٹیلر ایسوسیشن نے 22 فروری 2017 کو سب سے پہلے حکومت کو خود آفر کیا کہ آپ ڈائیلاگ ٹیبل ٹاک کیجئے. حکومت نے دعوت دی, ان کے جو وزیر صحت ہیں اس وقت خواجہ عمران نذیر صاحب, ان سے ہمارے ڈائیلاگ ہوئے, ہم نے اپنا نقطہ نظر ان کو سمجھانے کی کوشش کی, ان کا نقطہ نظر سمجھنے کی کوشش کی. ہمیں یہ سمجھ آیا کہ حکومت کے پاس اس سیکٹر کو بلڈوز کرنے کی نہ تو آئینی کوئی دلیل موجود ہے, نہ ڈرگ ایکٹ کی کوئی دلیل موجود ہے, نہ فارمیسی ایکٹ کی دلیل موجود ہے, نہ پنجاب ڈرگ رول 2007 کی کوئی دلیل موجود ہے. کوئی کلاس ایسی موجود نہیں ہے, لیکن وہ بائی فورس اپنی من پسند ترمیم کو جو ہے سامنے لا کر وہ ہمیں یہ مجبور کر رہے ہیں کہ آپ ان کو من ان تسلیم کریں, اور ہم آپ کی بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. جب اس طرح کا ڈیڈ لاک ہو تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت چونکہ ماں کی جگہ ہوتی ہے, ریاست ماں کی جگہ ہوتی ہے, اس کا حق بنتا ہے کہ اس کے جن لوگوں کے اوپر حکمرانی کر رہی ہے جو ریت ہیں ان کی بات کو سنیں اور ان کو فیسیلیٹیٹ. کہ اگر حکومت کی یہ منشا جو اس کے ارد گرد بیٹھنے والوں کی منشا ہے یہ پوری ہو گئی تو میں آپ کو یقین سے یہ بات کہتا ہوں کہ پنجاب کے اندر عام آدمی کو دوا نہیں ملے گی, غریب آدمی بغیر موت کے مرنا شروع ہو جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میڈیکل سٹور جو 1 لاکھ کی تعداد میں پنجاب میں موجود ہیں یہ انتہائی دور دراز علاقے ہیں, انتہائی پسماندہ علاقے.
جہاں پہ ڈاکٹر کیا ہاسپٹل کیا بیسک نیسیسٹیز نہیں ہے ہیلتھ کی, وہاں پر یہ فرسٹ ایڈ جو ہے پہنچاتے ہیں اور لوگوں کو ان کیس آف ایمرجنسی ایک فرسٹ ایڈ میڈیسن جو دیتے ہیں اس کی وجہ سے ان کو اتنا ریلیف ضرور مل جاتا ہے کہ وہ کسی میجر ہاسپٹل تک پہنچ سکیں. جہاں یہ صورت ہو ہمارے ملک کی کہ لوگ غربت سے لکیر سے نیچے بھی زندگی بسر کر رہے ہوں اور لوگ اپنا رزق جو ہے وہ کاغذوں کے اندر تلاش کر رہے ہوں اور وہ جو ہے وہ گندگی میں تلاش کر رہے ہوں, تو وہاں پر آپ امریکہ اور آپ غیر ملکوں کا آپ اس طرح کا سسٹم لانا چاہیں جو ہماری حکومت کیا بلکہ ہماری گراؤنڈ ریئلٹی کے ساتھ میچ ہی نہ کرتا ہو, تو یہ ایک انتہائی ظلم اور زیادتی والی بات ہے. ایک اور میں آپ سے گزارش کروں, اگر ان ترامیم کے اندر کوئی نیشنل انٹرسٹ ہوتا کہ اس میں ہمیں یہ پتہ لگتا کہ عوام کے لیے ادویات کی قیمتیں کم کی جا رہی ہیں, ایک بھی مجھے کلاس دکھا دیں اس میں جو موجودہ حکومت نے پنجاب ڈرگ رولز بنائے ہیں, ایک کلاس دکھا دیں کہ اس میں یہ لکھا ہو کہ ہم نے عوام کے لیے غریب لوگوں کے لیے ادویات کی قیمتوں کو 50% یا 100% کم کر دیا ہے. آپ کو ایک بھی کلاس نظر نہیں آئے گی. آپ حیران ہوں گے کہ اس وقت جو صورتحال ہے ادویات کی اور اس کی کوالٹی کی وہ انتہائی قابل رحم ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ حکومت جو ہے اس بات پر زور دے کہ ادویات کی کوالٹی کو بہتر کیا جائے تاکہ لوگوں کو جو ہے بہتر کوالٹی کی دوا مل سکے, اس کو صحیح کوالٹی کی سٹینڈرڈ ڈرگ مل سکے اور اس کو اکنامیکل, اس کو انتہائی کم ریٹ میں دوا مل سکے. لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے حکومت کا فوکس ٹوٹلی یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو سستی دوائیاں ملیں یا کوالٹی ڈرگز ملیں. حکومت کا ٹوٹل فوکس یہ ہے کہ حکمران طبقہ اور ان کے جو الائز ہیں وہ اس ٹوٹل مارکیٹ پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں, اس کی جگہ اپنے جو ہے انویسٹرز کو لانا چاہتے ہیں, انٹروڈیوس کرنا چاہتے ہیں, اور مزید یہ کر رہے ہیں کہ جو 3 کھرب روپے سالانہ کی مارکیٹ ہے اس کو بائی ہک اور بائی کروک یہ اپنے جبر کے زور پہ, یہ اپنی من پسند قانون سازی کے طور پہ اس پہ یہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں, جس سے نقصان ہوگا پبلک کا. نقصان یہ ہوگا اگر 1 لاکھ میڈیکل اسٹور والے اس وقت ادویات بانٹ رہے ہیں, لوگوں میں زندگی بانٹ رہے ہیں, اس کی جگہ پہ آپ 8-10 گروپس کو اجارہ داری کر دیتے ہیں. آپ کا فوکس یہ ہے کہ ان کو مونوپلائز کر دیا جائے. تو اس قسم کے کاروبار پہ جو دوائیوں کا حساس ترین کاروبار ہے, جس کے ایک انجیکشن بھی, ایک سرنج بھی انسان کو زندگی دیتی ہے, ایک بلڈ بیگ بھی زندگی دیتا ہے, آپ اس پہ گرپ کر رہے ہیں, اجارہ داری قائم کر رہے ہیں کہ آپ اپنے خاندانوں کی, اپنے من پروردہ لوگوں کی اجارہ داری ہونے سے یاد رکھیے گا لوگوں کو ادویات جو ہے اس طرح سے فریلی نہیں ملے گی جس طرح ابھی بھی گلی محلے میں لائسنس یافتہ لوگ انتہائی اچھی کوالٹی کے ساتھ ادویات جو ہے آپ کو فراہم کر رہے ہیں. اچھا, آپ کو ان کی یہ جو انہوں نے قانون پاس کیا ہے اس کی کون کون سی کلازز پہ آپ کے تحفظات ہیں وہ ذرا دیکھیے, ایک تو آلریڈی اسی گورنمنٹ کا میرے پاس نوٹیفیکیشن موجود ہے, میں وہاں سے شروع کروں گا. انہوں نے شیڈول جی جو ہے اس کو امپلیمنٹ کیا اور یہ فروری 2010 کا جو ہے نوٹیفیکیشن ہے. اس کے تحت ایک امتیازی سلوک کے ساتھ نہ یہ اس قسم کا قانون آپ دیکھیں ہمارے ملک میں موجود ہے, دنیا تو بہت دور کی بات ہے کہ یہ جو شیڈول جی والا لائسنس ہے, پابندی والا لائسنس ہے کہ یہ میڈیکل اسٹور پہ آپ دیکھیں کہ ورائٹی رکھی ہوئی ہے. میڈیکل اسٹور والا ہر مریض کی ضرورت کے مطابق اس کو دوا دے دیتا ہے جو بھی اس پہ لکھی ہوتی ہے. فریج کی دوائیں آپ دیکھیں فریج کے اندر رکھی ہوئی ہیں, آپ دیکھیں کہ اس میں ہارمونز ہوں گے, انسولین ہوگی, آپ نے دیکھا کہ کولنگ سسٹم کا ایک نظام موجود ہے. کوشش ہماری یہ ہے کہ بہترین سے بہترین سروسز ہم پبلک کو دیں. اگر لائٹ ہی نہیں آئے گی تو وہ ٹمپریچر کیسے مینٹین ہوگا؟ ایگزیکٹلی یہ ہے, حکومت کا کام یہ کرنے کا ہے بجائے اس کے کہ وہ ٹارگٹ کریں میڈیکل سٹورز کو کہ جی ہم نے یہ فلاں شک جو ہے وہ ڈال دی ہے شیڈول جی کی اس لیے تاکہ آپ کے جسم میں سے جو امپورٹنٹ چیزیں نکال کے آپ کو کاروباری طور پر ڈھیر کیا جا سکے اور وہ فلاں جو ہمارا پروردہ ہے وہ ساری دوائیاں بیچے گا. تو یہ انتہائی ماورائے قانون بات ہے, یہ اس ملک کے فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف بات ہے. ہمارے کاروباری لوگوں کے, اس ملک کے باشندوں کے کوئی حقوق ہے, ہمیں بنیادی حقوق یہ حاصل ہے کہ ہم اپنے قانون کے مطابق, ملکی قانون کے مطابق ہمیں کاروبار جاری کرنے کی, کاروبار کو کنٹینیو کرنے کی آزادی ہونی چاہیے. یہ ہماری کاروباری آزادی کو سلب کر رہے ہیں اور ایسی سینکشن جیسے شیڈول جی کی سینکشنز ہیں وہ لگا رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ جو انہوں نے اب ترامیم کی ہے موجودہ, اس میں جو ٹوٹل فوکس ہے وہ میڈیکل اسٹور والے وہ کس طرح سے کہ آپ اس میں دیکھیے کہ اس میں جو موجودہ جو سسٹم ہے ایک گورنمنٹ کا, یہ سسٹم کیا تھا؟ یہ سسٹم یہ تھا کہ ڈرگ انسپیکٹرز کام کر رہے ہیں, فیڈرل ڈرگ انسپیکٹرز کام کر رہے ہیں, ڈرگ ایڈمنسٹریشن کام کر رہی ہے, ڈسٹرکٹ کوالٹی کنٹرول بورڈ کام کر رہے ہیں, صوبائی کوالٹی کنٹرول بورڈ کام کر رہے ہیں, ڈرگ کورٹس کام کر رہی ہیں. انہوں نے ٹوٹلی اس کو پیرالائز کرنے کے لیے
मफलूज करके कि इसको आप मफलूज करें। और ये जो चूँकि मेरे कुछ टारगेट्स हैं, मैंने ये टीमें बना दी हैं। इस वक्त प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज को इंस्पेक्शन का ठेका दे दिया गया है और उनको टारगेट दिया जा रहा है कि आपने फला चीज़ जाके कीड़े निकालने हैं मेडिकल स्टोर, इनको बदनाम करना है आपने। और उन प्राइवेट कंपनीज को, प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज हैं, उनका इसमें कोई ट्रेनिंग नहीं है, कोई प्रोफेशनल स्किल्स नहीं है, कोई उनके पास डॉक्टर फार्मेसी का कोई ऐसा सिस्टम मौजूद नहीं है। कतई तौर पे मैट्रिक प्लस लोग हैं वो, और वो हमारे मेडिकल स्टोर की इंस्पेक्शन पर मामूर कर दिए गए। इसका मतलब ये हुआ कि आप इसके अंदर जदीदत नहीं पैदा कर रहे, आप जो बैनुल-अक़वामी तकाज़े उनको नहीं पूरा कर रहे, आप अपनी मन मर्जी के नताइज हासिल करने के लिए ऐसी पॉलिसी बना रहे हैं कि जिसमें इन मेडिकल स्टोर मालकान के ऊपर नाजायज़ किस्म के, बेहुदा किस्म के इल्ज़ामात लगाकर आप इनको आवाम की नज़र में बदनाम कर सकें, और बदनाम करने के बाद जो आपके मज़मूम अज़ाइम हैं इस मार्केट पे कब्जा करने के, वो ताकि लोगों को सामने आ सके और पूरे हो सकें। अच्छा, जब कोई इंस्पेक्शन टीम आती है तो वो कौन कौन सी मेडिसिन हैं जिनको वो चेक नहीं करते, जिनको ना चेक करने का उनको कहा गया है? देखिए, इस तरह से है, चूँकि हमारी नज़र में ये हुकूमत पंजाब जो है मिली हुई है उन लोगों के साथ जिसको फार्मास्यूटिकल माफिया कहा जाता है। मिसाल के तौर पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप देखिए कि ये दवा जो है ये फ्रिज में रखी हुई है। अब मैं आपको लिस्ट देता हूँ इन दवाइयों की, और इन दवाइयों की मैं आपको बताता हूँ कि ये जो दवाइयाँ सप्लाई हो रही हैं, हमें सप्लाई हो रही हैं हुकूमत पंजाब से और हुकूमत पाकिस्तान से। ये पूछिए कि क्या वो दवाइयाँ जिसको एक मेडिकल स्टोर वाला फ्रिज में रख रहा है, हीट लेबल दवाइयाँ हैं, क्या पूरे मुल्क के अंदर, इस मुल्क के अंदर, इस पंजाब के अंदर कोट मिठन भी शामिल है, हजरू का इलाका भी शामिल है, जैकबाबाद भी शामिल है, कोयटा भी शामिल है, इसमें पेशावर का इलाका भी शामिल है, इसमें कराची के रिमोट एरियाज में शामिल है। क्या कोई ऐसी कोल्ड चेन मौजूद है कि जिसमें हमें कमज़ोर आदमियों को कहा जा रहा है कि इसको रखो, चलो हमने तो रख ली, कोई बात नहीं, पब्लिक इंटरेस्ट है? क्या पीछे कोई है? कोई ऐसी नहीं। इन दवाइयों के सैंपल्स जिसमें इंसुलिन, हार्मोन्स की पूरी रेंज है, काफ़ी सारी दवाइयाँ आ जाती हैं, जिसमें वैक्सीन्स की पूरी रेंज है, जिसमें पोलियो वैक्सीन भी है, जिस बीमारियों से हमारे बच्चे, जिसमें हेपेटाइटिस की वैक्सीन भी है, इसका ऑर्डर्स हैं इन प्राइवेट लिमिटेड कंपनियों को और ड्रग फंक्शनरीज को और ड्रग एडमिनिस्ट्रेटर को। इसका सैंपल नहीं उठाना आपने, इसका सैंपल अगर उठेगा तो चेक होगा, और आगे फिर जवाब पेश किया जा रहा है कि इन सैंपल को इसलिए नहीं उठाना आपने क्योंकि हमने जो स्टेट ऑफ आर्ट ड्रग टेस्टिंग लेबॉर्ट्री बनाई है, इसमें इसका कोई टेस्टिंग का अरेंजमेंट नहीं है हमारे पास। अच्छा, उसको, उन सैंपल्स को टेस्ट भी नहीं कर सकते? नहीं कर सकते, मैं कह रहा हूँ डेलिबरेटली, जानबूझकर उनकी टेस्टिंग का अरेंजमेंट ही नहीं है। आप पूरे मुल्क में चले जाइए, कराची में चले जाएं, पेशावर में चले जाएं, कोयटा में चले जाएं, आप जाके पूछिए ड्रग इंस्पेक्टर से कि कभी आपने कोई सैंपल उठाया टेस्टिंग के लिए इंसुलिन का? क्या आपने हेपेटाइटिस की वैक्सीन का सैंपल उठाया? क्या आपने टेटनस की वैक्सीन का सैंपल उठाया? क्या आपने, वो कहेंगे जी हम नहीं सैंपल उठाते इसलिए कि हमें इंस्ट्रक्शंस के ये सैंपल ना उठाइए। कौम की बदकिस्मती है। असल काम करने का तो ये है कि आप क्वालिटी की तरफ तवज्जो दीजिए। असल काम करने का हुकूमत का ये है कि वो ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग पे देखे कि क्या हो रहा है। असल हुकूमत का काम करने का ये है कि आवाम को ये फार्मूला बताओ कि दवाओं की कीमतें कम कैसे हो सकती है। असल फार्मूला ये है कि आप मौजूदा सेटअप, जो पाकिस्तानी सेटअप है 70 साल में डेवलप हुआ है, इसका कोई फार्मूला बनाए कि ताकि आप इस सेटअप को बेहतर कर सके, ज़्यादा अच्छा कर सके, इसको और मज़ीद जो है इस सेक्टर को आप प्रमोट कर सकें। लेकिन आपके पास जो फार्मूला है वो तो ये फार्मूला है कि शेड्यूल जी गंडासा कि आप किस तरह इनके कारोबार को बुलडोज कर सकते हैं और किस तरह से जो मेरे बंदे पाइपलाइन में इस पर कब्जा करना चाहते हैं वो किस तरीके से कब्जा करना चाहते हैं। आप इनकी कानून साजी देखिए कि मैंने आपको बताया इसमें कोई शिक नहीं है कि आवाम की दवाइयों की कीमतें कम की जाए। एक शिक इसमें ज़रूर है कि शेड्यूल जी की अगर खिलाफ वर्जी हुई तो आपको जो कैद की सज़ा है वो 14 साल है और आपकी जायदाद की जब्तगी है। शेड्यूल जी का आवाम को सस्ती दवा मिलने से क्या ताल्लुक है? शेड्यूल जी का फैक्ट्री के अंदर क्वालिटी मेडिसिन की मैन्युफैक्चरिंग के साथ क्या ताल्लुक है? शेड्यूल जी जो आपने गंडासा पकड़ा हुआ है हुकूमत पंजाब ने, इसका दवा की एनालिसिस के साथ, ड्रग टेस्टिंग के साथ क्या ताल्लुक है? इसका आवाम की सेहत के साथ क्या ताल्लुक है? इसका हॉस्पिटल के अंदर जो कुछ हो रहा है इसके साथ क्या ताल्लुक है? इसका ताल्लुक सिर्फ ये है
کہ آپ 5 लाख अफराद जो इस मेडिकल स्टोर्स के रोजगार से वाबस्ता हैं, आप इस शेड्यूल जी के जरिए उनके कारोबार को बुलडोज करके तबाह करके आप अपनी मनपसंद का सेटअप लाना चाहते हैं और 3 खरब रुपए सालाना की मार्केट को आप एक नोटिफिकेशन के जरिए और चंद लाइनों के जरिए आप उसको हड़प करना चाहते हैं। इंशाल्लाह ना तो मेडिकल स्टोर वालों को ये चीज़ काबिल कबूल है, ना फार्मा सेक्टर को काबिल कबूल है, और ना ही अवाम जो इस मुल्क के 20 करोड़ अवाम है वो भी इस चीज़ को कबूल नहीं करेगी। जी व्यूअर्स, इसहाक म्यूज़ साहब हमारे साथ हैं, इनके साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। आप देखते रहिए, हकीकत ये है। जी वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ इसहाक म्यूज़ साहब मौजूद हैं। ये चेयरमैन हैं पाकिस्तान केमिस्ट रिटेलर्स एसोसिएशन के, और ये अपने ख्यालात का इजहार कर रहे हैं। इनसे मज़ीद गुफ्तगू करते हैं। अच्छा, आप ये दावा कैसे कर रहे हैं कि वो मखसूस किस्म के लोगों को या मखसूस किस्म की कंपनीज़ को ओब्लाइज करना चाहते हैं गवर्नमेंट? इसके दावे की वजह क्या है? नंबर एक तो ये, दूसरा ये क्या आपको लगता है कि ये जो एक्ट पास हुआ है इसमें टेक्निकलिटीज़ जो हैं वो सारी पूरी की गई हैं, या ये टेक्निकल लोगों ने बनाया है? ये किसने बनाया है? ये कैसे आ गया है? अगर ये डूएबल नहीं है तो ये कैसे इम्प्लीमेंटेशन इसकी होगी? एक तो देखिए, हम गुजारिश ये कर रहे हैं कि आप बाहर के इन्वेस्टर्स को लाइए पाकिस्तान में। आप यहाँ का जो इन्वेस्टर है, यहाँ के जो लोग हैं, उनको भी आप फैसिलिटेट कीजिए और आप हेल्दी कंपटीशन कीजिए। अगर आप रिंग के अंदर 2 बॉक्सर मौजूद हैं, एक बॉक्सर को आप कहते हैं कि इसके हाथ भी बांध दो, पाँव भी बांध दो, और दूसरे बॉक्सर को जो है, जो हट्टा कट्टा है गैर मुल्की, उसको आप बिल्कुल खुला छोड़ते हैं, और फिर पाकिस्तानी बॉक्सर को कहते हैं तुम्हारी आंखें भी बंद है, तुम्हारे हाथ भी बांध दिए, तुम्हारी टांगें बांध दी, इस मुकाबला करो। ये जो फार्मास्यूटिकल जिन जो है ये बाहर का है, तो क्या पाकिस्तानी बॉक्सर जो है वो क्या मुकाबला कर सकेगा उस फार्मास्यूटिकल जिन का जिसको हुकूमत ने रिंग में उतार दिया है? बिल्कुल इसी तरह से ये एक तो इनकी इंटेंशन नज़र आती है कि ये जो शेड्यूल जी की पाबंदियाँ हैं ये मेलाफाइड हैं, बदनीयती पर मुबनी हैं। अगर बदनीयत पर मुबनी ना होती तो पाकिस्तानियों को भी इसी तरह आज़ादी के साथ कंपटीशन में, हेल्दी कंपटीशन में कारोबार करने की इजाज़त हो, और वो जो लोग आप बाहर से लाना चाहते हैं उनके लिए भी कानून जो है और इक्वल ट्रीटमेंट मौजूद हो। इसके अंदर जो है हमें ये तक़वियत पहुँचती है कि जब आप पाकिस्तानी लाइसेंस होल्डर्स को और पंजाब के लाइसेंस होल्डर्स को आप जकड़ रहे हैं कानून साजी के अंदर, उनके अंदर आपने ऐसी सजाएं रखी हैं कि उनके अंदर हरासमेंट पैदा हो, उनके अंदर खौफ पैदा हो। वो इतनी इन्वेस्टमेंट करके भी अपने बाल सफ़ेद करके भी डरे हुए बैठे होते हैं कि कब इनके गुमाश्ते आ जाएं और उनको नजायज़ मुकदमाबादी में कहीं प्रोसिक्यूट ना कर दें। मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, इससे क्या फ़ायदा हो रहा है? इनका फ़ायदा ये हो रहा है, करप्शन बढ़ रही है। यहाँ पे जो मंथलियाँ सी मल्टीप्लाई हो गई हैं। एक चपड़ासी आता है ड्रग इंस्पेक्टर का और इनकी ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन का, वो ये कहता है कि मियाँ हालात खराब है, या तो चलान करवा लो, इतनी इतनी कैद की सजाएं, या फिर मेरी मुट्ठी गर्म कर दो। यहाँ पर मकसद पब्लिक वेलफेयर या नेशनल इंटरेस्ट नहीं है, यहाँ पर जो है करप्शन को अरूज देना है। और इस मौजूदा रूल से, खौफ हरास से, हकीकत में आपको कह रहा हूँ कि पंजाब के अंदर दवाइयों के मैदान में जितनी अरूज जो है वो करप्शन को मिल रहा है, उतना अरूज जो है बाज़ का इस किस्म की जहरीली बूटियाँ इतनी स्पीड के साथ नहीं पनपती, जिससे ये फार्मास्यूटिकल सेक्टर जो है इसका करप्ट होता जा रहा है। और उनका मोटिव ये था, अब आप इमेजिन करें कि हमेशा मैं ये कहता हूँ कि ये एक वाइट कॉलर कारोबार है, इसके अंदर मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, इसके अंदर कोई क्रिमिनल लोग नहीं हैं, इसके अंदर कोई मनशियात फरोश नहीं है, इसके अंदर ऐसे लोग हैं जो पढ़े लिखे हैं, जिनकी ज़िंदगी को उनको अद्वियात की सेल का तजर्बा है, परचेज़ का तजर्बा है, और अपने एक्सपीरियंस और स्किल की बुनियाद पे वो लोगों की खिदमत कर रहे हैं। लेकिन जब आप ये देखिए कि जब आप इसको बिल्कुल उलट कर रहे हैं, आप इसके बिल्कुल रिवर्स चल रहे हैं, आप इसको बिल्कुल दूसरी तरफ से आप यू टर्न दे रहे हैं। और यू टर्न ये है, क्या दुनिया के किसी खित्ते में फार्मेसी स्टोर्स के लिए या ओनर्स के लिए या फार्मेसी प्रोफेशनल्स के लिए या क्वालिफाइड पर्सन के लिए किसी दुनिया के खित्ते की मुझे मिसाल दे दीजिए, क्या ये सज़ाएं जो वहशतनाक सज़ाएं हैं,
खौफनाक सज़ाएँ इन्होंने इसमें तरमीम के बाद रखी हैं, ये तो डकैतों के लिए सज़ाएँ नहीं है, ये तो मैंने दहशतगर्दों को इस तरह इमीडिएट सज़ाएँ नहीं होते देखी। मैंने तो इस मुल्क के अंदर जो है वो जो लोग अगवा बर तमान करते हैं उसके लिए इतनी सज़ाएँ नहीं है, चोर के लिए इतनी सज़ाएँ नहीं है। तो क्या इसका मतलब है कि हुकूमत हमें आखिरी खाने में रखना चाहती है? वो आखिरी खाना जो कि काल कोठरी का खाना होता है। मकसद ये है इनका कि इतनी आप हरासमेंट क्रिएट कर दें कि ये अलबत्ता तो खुद ही छोड़ जाएं कारोबार को, कि जी हम कोई और कारोबार कर लेते ताकि इनके मोटिव्स पूरे हो सकें। और अगर कोई रह भी जाए तो उनको निशान इबरत इस तरह का बना दिया जाए कि बाकी जो लोग हैं वो तौबा करने लग जाएं कि हम इस कारोबार में अब नहीं रहना चाहते। लेकिन इंशाअल्लाह ये वक्त 1997-98 में भी आया, ये एक और 90s का दौर आया उसमें भी आया मेडिकल स्टोरों पे, ये 2007 में भी आया, ये अब भी वक्त है। और अल्लाह से हम सब्र और इस्तकामत चाहते हैं और हम इनको फेस करेंगे, और फेस करने के बाद अल्लाह ने चाहा तो मेडिकल स्टोर ये इसी तरह शाद और आबाद रहेंगे। इनका वक्त जो है वो अगर इनकी बद्दुआएं इनको ले बैठी, इनकी बद्दुआओं से डरें। ये लाखों लोग हैं, ये रोज़गार अपना कर रहे हैं, ये अपनी मेहनत करते हैं, इनसे आप डरें। अगर नहीं डरेंगे तो इनकी बद्दुआएं याद रखिएगा आपको बिल्कुल तिनकों की तरह बहा कर ले जाएंगे। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि ये जो एक्ट की फॉर्मुलेशन हुई है ये किसी नॉन टेक्निकल बंदे ने की है? जी बिल्कुल। ये आप अगर इसका देखें, जब ये असेंबली में पुटअप हुआ है, इसमें 4 बंदों की लिस्ट है जिन्होंने ये बिल पुटअप किया है। उन 4 बंदों के अंदर कोई डॉक्टर फार्मेसी नहीं है, उन 4 बंदों का कोई इस फार्मास्यूटिकल सेक्टर के अंदर जो है वो एक्सपीरियंस नहीं है, उनके अंदर कोई स्किल नहीं है। वो सिंपली उनको तमाम चीज़ें फाइनलाइज करके एक लीगल फॉर्मेलिटी को पूरा करने के लिए उनको कहा गया कि इस पर दस्तखत करो। ये बिल पुटअप हो गया, इनकी अक्सरियत है असेंबली के अंदर, और असेंबली के अंदर इन्होंने पास कर दिया। अब उसको बाई फोर्स जूतों समेत जो है उसको नाफिज करना चाहते हैं। कौम ये कह रही कि खुदा का वास्ता करो, हमें रोज़गार करने दो, हमें अपना कारोबार करने दो, हमने अपने बच्चियों के लिए रोटी का निवाला अर्न करने दो। और ये बेरोज़गारी हुकूमत का काम नहीं होता, रोज़गार देना हुकूमत का काम होता है। और यही वजह है कि आपने देखा कि पूरे फार्मा सेक्टर में ऊपर से लेकर नीचे तक इन तरमीम के ख़िलाफ़ एहतजाज हो रहा है। 85 दिन हो चुके एहतजाज हो रहा है, और ये एहतजाज कंटिन्यू रहेगा जब तक हुकूमत जो है अपनी पॉलिसी के अंदर कोई नरमी अख्तियार नहीं करती या विड्रॉल इनका नहीं करती। अच्छा, आप ये बताइएगा कि आपकी स्ट्रेंथ कितनी है? आप जो स्ट्राइक करने जा रहे हैं वो कितनी इफ़ेक्टिव स्ट्राइक होगी, उसकी स्ट्रेंथ क्या होगी, ये ज़रा शेयर कीजिएगा। देखिए कि हमारे जो मेंबर्स हैं, मैं आपको बिल्कुल नसीब बता रहा हूँ, माशाल्लाह कोट मिठन में हमारे मेंबर्स हैं, राजनपुर में हमारे मेंबर्स हैं, शिकारपुर में हमारे मेंबर, रिमोट एरियाज़ के नाम ले रहा हूँ, सादकाबाद में हमारे मेंबर्स हैं, पूरा डिस्ट्रिक्ट है रबियार खान। कोई पंजाब का ऐसा खित्ता नहीं है कोना जहाँ पे पाकिस्तान केमिस्ट रिटेलर एसोसिएशन के मेंबरान की तादाद मौजूद ना हो। मैं ये नहीं कहता कि हम पूरा किला फतह कर सकते हैं, लेकिन इंशाल्लाह जहाँ जहाँ भी हमारी पूरी एक स्ट्रेंथ है, हम पूरी स्ट्रेंथ के साथ जो है, फोर्स के साथ जो है, इस अपने मुतालबात को बनवाने के लिए हम अपना एक आइनी और कानूनी रास्ता अख्तियार करेंगे। और इस आइनी और कानूनी रास्ते में ये भी है कि हम अपने कारोबार को चाबी लगा के खोल लें या हम उसको ताला लगा दें, ये हमारी मर्ज़ी है, हमें इस पर फोर्स नहीं किया जा सकता। अच्छा, इसके बारे में आप कोई लीगल जो है वो स्टेप लेने का भी इरादा रखते हैं? कोई कानूनी जंग भी लड़ने का इरादा रखते हैं? जी बिल्कुल, क्योंकि ये हमारा राइट है, हमें ये हक देता है आईन पाकिस्तान कवानीन कि जी हम अपना जो कानूनी ऑप्शन है वो भी बिल्कुल हमारे जो लीगल एडवाइज़र्स हैं उनके साथ बिल्कुल हम सीरियसली मशावरत कर रहे हैं। बहुत सी चीज़ों को हमने आपस में एक्सचेंज किया है, और इसकी बिल्कुल हम जो है वो अपना इरादा रखते हैं कि हुकूमत अगर कोई रिलीफ दे देती है तो वो रिलीफ को हम बाकायदा मुशावरत से देखेंगे कि क्या रिलीफ है। और उसके बाद अगर हुकूमत जो है अड़ जाती है, वो अपनी हठधर्मी पे आ जाती है, वो इस मुल्क के बाशिंदों को और ख़ास तौर पर पंजाब के मेडिकल को रिलीफ नहीं देना चाहती, तो हम अपना कानूनी ऑप्शन भी लाजमी इस्तेमाल करेंगे। अच्छा, अब तक जो हुकूमत का रवैया है वो हठधर्मी वाला नहीं है, वो कैसा रवैया अब तक? वो अब तक जो रवैया है इंतहाई मनफी है, अब तक का जो रवैया है इंतहाई डिनाइल है, अब तक का जो रवैया है डिलेइंग द जस्टिस इज डिनाइंग द जस्टिस वाला रवैया है। अब तक का रवैया ये है कि इनको ठंडा किया जाए, ये थक के बैठ जाएंगे। अब तक का रवैया ये है कि आप इस मूवमेंट को लंबा करते जाएं। अब तक का रवैया टू किल विद नेग्लिजेंस, कि आप हकीकत सामने नज़र आ रही है, आप उसको निगलेक्ट करते रहें ताकि दूसरा बंदे पर असर पड़े कि ये तो सुनने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि एक एक मूवमेंट, एक एक फुटेज, मीडिया सेल और उनकी एजेंसीज बिल्कुल एक एक बात को हमारी को नोट कर रहे हैं
اور اس لیے کسی سائنسدان نے کہا ہے کہ جو بھی آپ عمل کرتے ہیں اس کا رد عمل بھی ہوتا ہے، بے شک وہ اپوزٹ ڈائریکشن میں ہو، لیکن حقیقت یہ ہماری ایک ایک ایکٹیویٹی کو گورنمنٹ واچ کر رہی ہے، اور بالکل ہمیں پتہ ہے کہ واچ کر رہی ہے، اور ہم اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ آپ عوام کو نہ پریشان کریں، آپ لوگوں کو نہ پریشان کریں، لوگوں کے کاروبار کو نہ ڈسکس کریں۔ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو منصب دیا ہے تو آپ رعایا کے لیے باعث رحمت بنیں، باعث زحمت نہ بنیں۔ ہم بار بار یہ کہہ چکے ہیں، حکومت آج بھی فوری طور پہ آرڈیننس جاری کر دے ہمیں ریلیف دینے کے لیے، نوٹیفیکیشن 4 لائنوں کو جاری کرنا پڑتا ہے ریلیف دینے کے لیے، تو ہم تمام تحریک کو بالکل ختم کرنے کا اعلان کر دیں گے۔ لیکن اگر حکومت جو ہے وہ ڈٹی رہی، حکومت ہٹ دھرمی پہ ڈٹی رہی، حکومت ہماری جائز بات کو بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو پھر ہمیں اپنی آواز کو نیشنل یا انٹرنیشنل لیول پر اٹھانے کا بنیادی حق حاصل ہے، اور وہ بنیادی حق سے ہم قطعی طور پہ کسی بھی جبر کے تحت، پریشر کے تحت، قطعی طور پہ اللہ کی مہربانی سے، اللہ کی کرم نوازی سے ہم دستبردار نہیں ہوں گے۔ جی ویورز، آپ نے جانا کہ اسحاق میو صاحب کے تاثرات کیا تھے۔ یہ پاکستان کیمسٹ ریٹیلرز ایسوسی ایشن کے چیئرمین ہیں، اور یہ انتہائی سخت اپنے اس معاملات پر موقف دے رہے تھے، اور یہ بتا رہے تھے کہ کس طرح سے قانونی طور پر ان کو جو ہے وہ کاروبار سے محروم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کے اوپر یہ بھرپور آواز بلند کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اور ہماری یہ کوشش ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ وہاں تک نہ جائے۔ اگر سٹرائک کی طرف معاملات جاتے ہیں اور میڈیکل سٹورز اگر بند ہوتے ہیں اور میڈیسن جو ہے وہ اگر عام آدمی کی پہنچ سے دور ہوتی ہے، اور وہ بھی رمضان کے مہینے میں، تو یہ کوئی بہت اچھی بات نہیں ہوگی۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے، اور دوسری ایسوسی ایشنز جو اس کے اوپر تحفظات رکھتی ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ مل بیٹھ کر اس ایشو کے اوپر جو ہے وہ ایک دوسرے کے تحفظات دور کریں، تاکہ یہ تحفظات دور ہوں اور جو میڈیکل سٹورز ہیں وہ بند نہ ہوں، میڈیسن جو ہیں وہ عام آدمی کی پہنچ سے دور نہ ہوں۔ اور ہم اس پروگرام میں مزید لوگوں سے بات کرتے ہیں، میڈیکل سٹورز ہولڈرز جو ہیں ان سے بات کرتے ہیں، ان کی بات سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے تحفظات جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے کیا خیالات ہیں، اور وہ کیا سوچتے ہیں اس ایکٹ کے بارے میں، اس ڈرگ ایکٹ کے بارے میں ان کے کیا خیالات ہیں، اور اس کی حقیقت ان کے لیے ان کی نظر میں کیا ہے۔ جی ویلکم بیک ناظرین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ہم پاکستان ریٹیلرز ایسوسی ایشن، جو فارماسسٹ ریٹیلرز ایسوسی ایشن ہے، ان کی جو ہڑتال کی کال ہے اس کے اوپر اس پروگرام میں اس کی حقیقت جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ہم اس وقت جو میڈیکل سٹورز مالکان ہیں ان کے تحفظات پر بات کر رہے ہیں، اور ان کی آواز جو ہے وہ آپ کے سامنے لے کے آ رہے ہیں۔ اب ہم ایک اور میڈیکل سٹور پر موجود ہیں، اور یہاں ہمارے ساتھ موجود ہیں فارماسسٹ ہیں ڈاکٹر صاحب۔ ڈاکٹر صاحب آپ کا نام کیا ہے؟ یوسف۔ ڈاکٹر یوسف صاحب۔ ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ یہ جو نیا گورنمنٹ نے ڈرگ ایکٹ پاس کیا، اس میں آپ کو کیا تحفظات ہیں، آپ اس کے بارے میں؟ دیکھیں، یہ جو امینڈمنٹس ہیں 2017 کی، ان کے اندر پرابلمس کافی زیادہ ہیں۔ اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں جب انہیں پڑھتے ہیں کہ یہ کسی پروفیشنل نے نہیں بنائی، ٹھیک ہے، یہ کوئی ایجنڈا ہے جو ایسے ہی مسلط ہو رہا ہے۔ اگر آپ ڈرگ انسپیکٹر کی بات کرتے ہیں جو کہ ایک گورنمنٹ امپلائی ہے، اور وہ BPR 17 گریڈ سے وہ کام کرنا شروع کرتے ہیں، اور اس سے اوپر وہ کام کرتے ہیں، پروڈکٹ انالسٹ ہیں، فارماسسٹ انالسٹ ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنی بھی جو لاز ہیں آلریڈی جو ڈرگ لاز موجود ہیں ان کی اسٹڈی کی ہوتی ہے انہوں نے۔ اگر وہ لوگ جو ہیں ان سے پاورز لے کر کسی ایک میٹرک پاس کو یا کسی ایک پرائیویٹ فرم کے جو لوگ ہیں ان کو وہ پاورز دے دی جائیں، اور انہیں کہہ دیا جائے کہ آپ جا کر کسی میڈیکل سٹور کو چیک کریں، آپ جا کر کسی فارمیسی کو چیک کریں، وہاں پر وہ جو سبسٹانس ہیں شیڈیول ڈی کی جو ڈرگز ہیں، اس کے علاوہ جو تھرمو لیبائل سبسٹانس ہیں، وہاں پر جو ٹیمپریچر کی مینٹیننس ہے اس کو جا کر وہ چیک کریں، تو وہ یہ چیزیں نہیں جانتے ہوتے، ٹھیک ہے، اور وہ آتے ہیں اور آ کر ہمیں ہماری فارمیسیز کے اوپر تنگ کرتے ہیں، اور ان کے پاس باقاعدہ پیچھے سے کچھ ایسی انفارمیشنز ہوتی ہیں کہ یہ فلاں فارمیسی پر آپ چلے جائیں، وہاں جا کر اس کو شٹ ڈاؤن کر دیں، وہاں پر جا کر یہ چیزیں نکالنی ہیں۔ پھر کچھ خاص قسم کی سیمپلنگ ہے، کچھ ایسی پروڈکٹس ہیں جن کی یہ سیملنگ نہیں کرتے، ٹھیک ہے، جیسے آپ کے پاس اگر ہمارے پاس ایک ہیپاٹائٹس کا انجیکشن ہے تو ہم نے اس کو فریزر کے اندر رکھا ہوا ہے، ہمارے پاس اس کا ٹیمپریچر مینٹین ہے، وہ 4 ڈگری پر ہے، وہ 2 ڈگری پر ہے، وہ 6 ڈگری پر ہے، لیکن جب یہ ہمیں جو ہے وہ بیچتے ہیں ہول سیلر مالکان یا پھر جو پروڈکٹ بنا رہے ہیں پروڈکشن سے،
ٹھیک ہے. تو وہ جس چین کے تھرو ہمیں بھیجتے ہیں وہاں پر اس کے ٹیمپریچر کا کوئی جو ہے وہ دھیان نہیں رکھا جاتا. اچھا یہ بتائیں کہ جب لائٹ نہیں آتی تو پھر یہاں پہ کیسے ٹیمپریچر مینٹین کرتے ہیں؟ یہ میری خادم اعلیٰ صاحب سے گزارش ہے کہ پہلے ہمیں لائٹ دے دیں اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم سے ٹیمپریچر کی ڈیمانڈ کریں. ہم پوری کوشش کریں گے. ہمارا اگر ایک اے سی سے کام نہیں چلتا ہم 2 لگا لیں گے, ایک فریج سے کام نہیں چلتا ہم 2 فریج چلا لیں گے, لیکن پہلے اگر لائٹ مل جائے گی تو ٹیمپریچر جو ہے وہ مینٹین ہو جائے گا. تو کون کون سی میڈیسن ہے جن کے سیمپلز جو ہیں وہ نہیں لے کے جاتے, سیمپلز چیک نہیں کرتے؟ جیسے ہیپاٹائٹس کے کچھ انجیکشنز ہیں اور کچھ تھرمولبائل قسم کے سبسٹانسز ہیں, ان کے وہ سیمپلنگ وغیرہ نہیں کرتے. وہ ان کے پاس ہمیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس فیسلٹیز نہیں ہیں ان کو چیک کرنے کی, جو اسٹیٹ آف دی آرٹ انہوں نے لیبارٹری بنائی ہوئی ہے اس کے اندر. اچھا گورنمنٹ کی لیبارٹری کے اندر ان میڈیسنز کو چیک کرنے کی فیسلٹی ہی موجود نہیں ہے؟ ایسا ممکن نہیں ہے, لیکن دیکھیں ہمیں وہ جو بات بتاتے ہیں ہم تو وہی کر سکتے ہیں آگے. ٹھیک ہے, ایسا ممکن نہیں ہے وہ جان بوجھ کر یا پھر کچھ آرڈرز کے تحت ان کی سیمپلنگ نہیں کرتے. اچھا وہ کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں لوگ جو چیک کرنے آتے ہیں سیمپلز, وہ کچھ پیسے وغیرہ لے کے چلے جاتے ہیں؟ نہیں, اس طرح سے نہیں ہے کہ وہ پیسے وغیرہ لے کر چلے جاتے ہیں, کیونکہ ابھی جو ٹاسک فورسز بنائی ہیں انہوں نے, ان کو جو لیڈ کر رہے ہیں لوگ وہ ان کے اپنے ہی لوگ ہیں. ٹھیک ہے, وہ پرائیویٹ کمپنیز ہیں. ٹھیک ہے, وہ پیسوں کے پیچھے نہیں ہیں اس طرح سے, وہ اس بات کے پیچھے ہیں کہ 2017 کو جو امینڈمنٹس ہیں ان سے میڈیکل سٹور جو مالکان ہیں ان کو ڈرایا جائے بس. ٹھیک ہے, کسی طریقے ان کو جو ہے وہ شٹ ڈاؤن کی کال دی جائے کہ یہ اس کے اوپر بات نہ کریں, یہ اس کو سامنے لے کر نہ آئیں, اور ان امینڈمنٹس کو ایسے ہی جو ہے وہ منظور ہونے دیا جائے اور انہیں چلنے دیا جائے. اچھا وہ جو ٹیم انسپیکشن کے لیے آتی ہے ان کے ساتھ کوئی فارماسسٹ بھی موجود ہوتے ہیں؟ نہیں ہوتے, ان کے ساتھ جو فارماسسٹ ہیں وہ نہیں ہوتے. یہی تو پرابلم میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ ہمارے پاس ڈرگ انسپیکٹر ہے, ایک پوسٹ ہے ایسی جو کہ ڈرگ لاز کو جانتا ہے, جو میڈیسن کو جانتا ہے, اور اس کے پاس جو ہے وہ کیٹیگری اے ہے, وہ فارماسسٹ ہے, وہ پہچانتا ہے چیزوں کو. وہ اگر یہ کام کرے گا اور وہ یہاں پر اگر آئے گا تو وہ زیادہ اچھی انسپیکشن کر سکتا ہے, بجائے اس کے کہ کوئی پرائیویٹ کمپنی یا کوئی میٹرک پاس اور ایسے لوگ جو کہ اس انڈسٹری کو جانتے ہی نہیں, اس کی پروڈکٹس کو جانتے ہی نہیں, وہ آकर کیسے بتائے گا آپ کو کہ اس کی کنٹرا انڈیکیشنز کیا ہیں, اس کے ایڈورس ایفیکٹس کیا ہیں, اس کو کس ٹیمپریچر پر آپ نے مینٹین کرنا ہے, یا پھر یہ جو ہے یہ اس کو آپ کلوز پیکنگ میں دے سکتے ہیں, اس کو اوپن پیکنگ میں دے سکتے ہیں, اس پروڈکٹ کے ساتھ آپ نے آئس بیگ دینا ہے یا نہیں دینا, کس طرح سے ان کی ہینڈلنگ ہے. وہ ہینڈلنگ نہیں سمجھتے جو لوگ آج کل آ رہے ہیں ہمارے پاس چیکنگ کرنے کے لیے. جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ناظرین آپ نے جانا کہ فارماسسٹ ہیں, ڈاکٹر, انہوں نے اپنے تحفظات جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے. یہاں پہ میڈیکل اسٹورز میں جو ٹیم انسپیکشن کے لیے آتی ہیں وہ مختلف میڈیسن ایسی ہیں جن کے وہ سیمپلز لے کے ہی نہیں جاتی, کیونکہ ان کے پاس فیسلٹی ہی نہیں ہے کہ وہ ان ادویات کے جو معیار ہیں ان کو چیک کر سکیں, اور وہ اس قابل ہی نہیں ہے جو آپ کی اسٹیٹ آف دی آرٹ آپ نے وہ لیبارٹریز بنائی ہوئی ہیں کہ وہ وہاں پہ ان ادویات کے معیار کو چیک کریں. اور جیسا کہ ہم نے پورے پروگرام میں دیکھا کہ ریسنٹلی گورنمنٹ نے جو ڈرگ ایکٹ پاس کیا ہے اس کے متعلق شدید تحفظات ہیں. ہمارے جو میڈیکل سٹورز مالکان ہیں ان کی طرف سے شدید تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے, اسٹرائک کی کال دے چکے ہیں, اور یہ اسٹرائک بھی ماہ رمضان میں آنے والی ہے, تو اس کے اوپر جو ہے وہ حکومت کو غور و فکر کرنا چاہیے اور تمام متعلقہ اداروں کو غور و فکر کرنا چاہیے کہ اگر ماہ رمضان میں یہ اسٹرائک ہوتی ہے اور میڈیسن جو ہے وہ اگر عام آدمی کی پہنچ سے دور جاتی ہے تو اس میں حکومت ذمہ دار کتنی ہوگی اور کتنی ذمہ دار ہوں گے وہ ادارے جو ان ساری چیزوں کو ریگولیٹ کر رہے ہیں, اور ان کے تحفظات دور کرنا کس کی ذمہ داری ہے, ان کے تحفظات میڈیکل سٹورز مالکان کے تحفظات دور کرنا کس کی ذمہ داری ہے. اور یہ میڈیکل سٹور جو ہیں یہ کونے کونے میں ہیں, گلی گلی میں ہیں, اور ہر جگہ پہ ہیں. آپ اگر کسی کو شیلٹر دینا چاہتے ہیں, کسی کو آپ فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ شہروں کی حد تک کریں گے, آپ سیٹلڈ ایریاز کی حد تک کریں گے. ان علاقوں کا کیا ہوگا جہاں پہ کم آبادیاں ہیں, تھوڑی آبادیاں ہیں, چھوٹے میڈیکل سٹورز ہیں, وہاں پہ کیا ہوگا, وہاں پہ کرپشن جنم لے گی, لوگ جائیں گے پیسے لے کے آ جایا کریں گے, کوئی سیمپلنگ نہیں ہوگی, کچھ نہیں ہوگا. یہ جب آپ نے ایکٹ پاس کیا ہے تو وہ پورے پنجاب کے اوپر لاگو ہوگا, وہ اس چھوٹے دیہات پر بھی لاگو ہوگا جہاں کوئی بڑی فرم جا کے اپنا میڈیکل سٹور نہیں بنائے گی, وہ اس جگہ پہ بھی لاگو ہوگا جہاں پہ کوئی بڑا میڈیکل سٹور کبھی بھی نہیں بنے گا. وہاں پہ چھوٹے چھوٹے میڈیکل سٹور ہی کام کریں گے اور کرتے رہیں گے. ان چھوٹے چھوٹے میڈیکل سٹورز مالکان کو ہمیشہ کے لیے آپ اپنے لوگوں سے جو ہے وہ ڈرا دھمکا کے نہیں رکھ سکتے. آپ کو اس کے اوپر جو ہے وہ یقیناً نظر ثانی کرنی ہوگی. اس ایکٹ کے اوپر آپ کو متعلقہ تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنا ہوگی, اور بات کرنے سے ہی اس کا حل نکلے گا, اور اس کا حل جو ہے وہ نکلنا چاہیے. وہ ہم سب کے لیے بہتر ہے. اگر حل نہیں نکلتا تو معاملات خرابی کی طرف جائیں گے جو ہم میں سے کسی کے حق میں بہتر نہیں ہے. انٹل نیکسٹ ٹائم,
آپ مجھے اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں، تب تک دیکھتے رہیے حقیقت یہ ہے۔